अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शाहज़मान मुर्तज़ा खोड़ो है। मैं इंटरनेशनल रिलेशंस और सोशियोलॉजी का स्टूडेंट हूँ। आज इंटरनेशनल रिलेशंस की बातें तो होती रहेंगी। ईरान और अमेरिका के साथ जो मुज़ाकरात पाकिस्तान कर रहा है, बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले कर रहा है। आई एम वेरी प्राउड ऑफ द फैक्ट दैट हमारा मुल्क इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर अब बेहतर से बेहतर हो रहा है। मगर व्हाट इज़ हैपनिंग इनसाइड आवर कंट्री, हमारी डोमेस्टिक जो मामलात हैं वो इतने ख़राब क्यों हैं? एक बहुत अलमनाक और हौलनाक वाक़या रिसेंटली खैरपुर डिवीज़न के एक छोटे शहर टंडो मस्ती के अंदर पेश आया। ये पहला वाक़या नहीं है, ये एक तसलसल है वाक़यात का, एक सोच का, एक पसमानदा, बैकवर्ड, एक घटिया, आई एम रियली सॉरी, प्लीज़ एक्सक्यूज़ माई फ्रेंच, मगर एक ज़लील सोच का एक ये तसलसल है जो कि अभी रिसेंटली एक और उसका एपिसोड आपके सामने आया और मेरे ख़्याल में ये रुकेगा नहीं। ये दिखाता है कि हम कितने बैकवर्ड हैं, अनएजुकेटेड हैं, हम एक कन्फॉर्मिस्ट सोसाइटी हैं, हम एक डरपोक और एक बेकार और एक घटिया सोसाइटी हैं जो कि इन चीज़ों को फिर बाद में कंडोन भी करते हैं। ज़ाहिर जाफ़र का वाक़या ले लें और दूसरे वाक़यात ले लें। अभी रिसेंटली बलूचिस्तान के अंदर एक ख़ातून को शादी हो चुकी थी, उसकी 6 महीने बाद उसको ले आया गया और फिर उसको सबके सामने जिरगे के फ़ैसले के तहत गोलियां मार के हलाक किया गया। ये जिरगा जो है ये एक बड़ी ज़बरदस्त एक बिगाड़ है सोसाइटी का, जो कि एक तमाचा है, एक चमाट है जुडिशल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान के ऊपर। ये एक चमाट है, एक लानत है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ऑफ पाकिस्तान के ऊपर कि वो अभी तक आवाम के अंदर ना तो भरोसा कायम कर सकें, पर हमारी बैकवर्ड सोसाइटी में भरोसा नहीं चलता, हमारे यहाँ चलता है सिंपल डर। क्योंकि हम अभी तक केव मैन हैं, हम अभी तक गार में रहने वाले लोग हैं, हमारा दिमाग अभी तक डेवलप नहीं हुआ। हम अभी तक जो है डर की वजह से गलत काम से रुकते हैं और लालच की वजह से सही काम करते हैं। और तो जुडिशल निज़ाम जो है हमारा, वो एक तो इतना फरसूदा और इतना तवील है कि उसमें किसी किस्म के चेंजेस आपको नज़र नहीं आते। और मैं जज साहिबान के साथ भी मिलता रहता हूँ, रिसेंट अभी भी मुलाकातें हुई, तो मैं देख रहा था कि यार उनकी पर्सनल जो एक अपब्रिंगिंग है या जिस तरह से वो बात करते हैं, ये बिल्कुल निशानदेही करता है कि वो कोर्ट्स में क्या करते होंगे, या फिर वो बेचारे कभी कभार मजबूर भी होते हैं। हमारा जो जुडिशल निज़ाम है, जो लॉ को बरकरार रखने का निज़ाम है या जो अपहोल्ड करना है सिटीज़न राइट्स को, वो एक अजीब किस्म के अंग्रेज़ों के बैकवर्ड सिस्टम से आता है। तो उसके ऊपर जज साहिबान भी क्या करेंगे। अभी रिसेंटली खैरपुर के अंदर टंडो मस्ती के अंदर एक लड़की को जिसका नाम रुबीना चांडी बताया जाता है, अब जो सोशल मीडिया से या न्यूज़ से, मेन स्ट्रीम न्यूज़ पे तो इतना नहीं है, जो स्टोरी बताई जा रही है कि वो किसी सद्दाम नामी लड़के के साथ भाग गई थी और वो सद्दाम प्रेशर में आके उसको जो है वापस छोड़ गया अपने मालकान के पास। फिर एक और स्टोरी कहती है कि नहीं जी, वो मिलने गई थी और सुबह में और शाम में वापस आ गई अपने घर वालों के पास अपनी मर्ज़ी से। तो घर वालों ने पूछा कि जी कहाँ हो, तो उसके ऊपर उसने कहा कि जी मैं खुदा की कसम, वो कस्में खाती रही, उसने कहा मुझे कुरान उठवा लो और मैं खुदा की कसम खाती हूँ, मगर जो ज़मीन के खुदा हैं, जो खुद खुदा बने बैठे हैं, जो खुदा का नाम तो बड़ी इज़्ज़त से लेते हैं और दावा करते हैं कि हम डरते हैं, मगर वो किसी खुदा को खातिर नहीं लाते, उन लोगों ने उसको सरेआम सबके सामने गांव के बीच में गोलियां मार के हलाक कर दिया। 3 गोलियां मारने के बाद भी उसकी बॉडी से, उसके जिस्म से जान नहीं जा रही थी और वो दर्द से तड़प रही थी, बट देन शी डाइड। अब फिर पुलिस आई और उनके गांव के बहुत सारे घरों को बुलडोज़ कर दिया और अब छापे मारे की। ये कि कब तक चलेगा छापे मारो पकड़ो, जब आपका जो निज़ाम कानून है, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हमारी, जब तक वो अपना डर और अपना एक रौब लोगों के ऊपर नहीं कायम कर रही, तो लोगों की सोच में तो यही है कि भाई हम कर लेंगे, चलो ठीक है, खैर है, गैरत के नाम पे दोबारा अगर हमने गैरत तो अपनी बचा ली ना, क्योंकि सारी गैरत तो औरत के अंदर है हमारी। औरत हमारी इज़्ज़त की भी हम जो है वो तय करती है कि जी और हम कितने ज़्यादा लोग हैं। ये जो मामलात हैं ये अनएजुकेटेड और बैकवर्ड सोसाइटी की निशानदेही करते हैं। मैं बहुत कुछ बोलना चाह रहा हूँ, मैं जज्बाती नहीं होना चाह रहा, बट ये एक घटिया मुआशरे का मंज़र पेश करती है। पुलिस या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ का अगर दबदबा होता, रौब होता, तो लोग इस तरह की हरकत करने से पहले 10 बार सोचते हैं। निज़ाम कानून अगर हमारा बेहतरीन होता
تو لوگ جرم کرنے سے پہلے 10 بار سوچتے ہیں. تو کبھی کبھار میرے جیسا بندہ جو کہ بہت خلاف ہے سعودی عربیہ کے ہاتھ کاٹ دینے والے قانون سے یا گردن اڑا دینے والے قانون سے، میں بھی کہتا ہوں کہ یار ان لوگوں کے اوپر اس طرح کے معاملات کرنے چاہیے، تبھی یہ سدھریں گے شاید. پر آئی ایم ویری شیور کہ پھر بھی نہیں سدھریں گے. بھائی کب کسی کا قتل ہونے پہ یا کسی کو سزا دینے پہ لوگوں نے تو لوگوں کو موبائل چوری کے چکر میں جلانا شروع کر دیا تھا، پھر بھی کیا موبائل چوری رکی؟ یہ اسٹیٹ کو سوچنا پڑے گا، اور اسٹیٹ کو اب یہ وقت آ چکا ہے کہ اسٹیٹ کو اس کے بارے میں سیریس ہو کے سوچنا پڑے گا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. ٹھیک ہے انٹرنیشنل معاملات کے اوپر آپ بہت زبردست کر رہے ہیں، پر اپنا ڈومیسٹک معاملہ تو دیکھیں آپ کر کیا رہے ہیں. واٹ از ہیپننگ ان دا کنٹری؟ یہ کسی نے یہ کوئی اس کے بارے میں سوچے گا، بولے گا، یا یہ پھر کبھی روبینہ چانڈی کو مار دیا جائے گا، کبھی نور مقدم کا گلا کاٹ دیا جائے گا، کبھی کچھ ہوا ہوتا رہے گا، اور پھر ہم لوگ 2 دن اس کے بارے میں بات کریں گے، پھر کورٹ میں کیس چلے گا، پھر جیلیں بھر دی جائیں گی. یہ سوچ رکے گی نہیں. ایک لڑکی کو پورا حق ہے کہ وہ اپنا جیون ساتھی اپنی مرضی سے چنے. باپ اور بھائی اس کی عزت کے رکھوالے ضرور ہیں، پر اس کی زندگی کا فیصلہ کرنے والے کوئی نہیں ہیں. وہ ہوتے کون ہیں کہ ایک لڑکی کو منع کر سکیں کہ وہ اپنی پسند سے جیون ساتھی چنیں؟ وہ ہوتے کون ہیں کہ ایک لڑکی کو مار دیں اور لڑکی کو بے عزت کریں، گالیاں دیں جسٹ بیکاز شی وانٹس ٹو چوز ہر لائف پارٹنر ہر سیلف؟ ہوتے کون ہیں یہ لوگ؟ یہ واقعات عام زندگی میں نظر آتے ہیں. لڑکیوں کو فورسفلی صرف اپنی انا، جھوٹی انا اور ایک جھوٹی جو ان لوگوں نے قائم کر رکھی ہے، عزت کا ایک پیمانہ قائم کر رکھا ہے، ایک بکواس قسم کا ایک ان کے ذہن کے اندر، ایک جاہلانہ قسم کا ایک جو ان کے ذہن کے اندر ایک معاملہ چل رہا ہے، اس کے چکر میں وہ لڑکیوں کو اپنی پسند کی شادی نہیں کرنے دیتے، اور پھر ان کو کسی کے سر باندھ دیتے ہیں، اور پھر وہ ساری زندگی بیچاری ایک جہنم کی آگ میں رہتی ہیں، اور وہ جہنم کی آگ سے گزرتی رہتی ہیں، اور پھر گھر والے کہتے ہیں چلیں جی عزت تو بچ گئی. یہ گھٹیا سوچ کب ختم ہوگی ہمارے معاشرے کے اندر سے؟ اس سوچ کی وجہ سے ہم انٹرنیشنلی بھی جو ٹیررزم کے لیے بدنام ہوا کرتے تھے نا، اس کے لیے زیادہ بدنام ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس کو اور ایکسپلین کرنے کے. ہم سوچنا ہم نے چھوڑ دیا ہے، ہم نے سمجھنا چھوڑ دیا ہے، ہمیں ان چیزوں کا فرق بھی نہیں پڑتا. ہم بہت زیادہ امیون ہو چکے ہیں، ہم بہت انسینسٹیو ہو چکے ہیں ایز اے سوسائٹی. یہ واقعہ میرے لیے نیا نہیں تھا، میں سچ بتاؤں میرے لیے سرپرائز نہیں تھا. I saw the video, I watched the video. She got shot. I watched all the shots and I saw her getting killed. مجھے لٹرلی کچھ فرق نہیں پڑ رہا تھا. میں اتنا انسینسٹیو ہو گیا ان ساری چیزوں کے بارے میں بیکاز میں بول کے تھک گیا ہوں. پہلے میں فیس بک سٹوریز پہ، ریلز پہ، اپنی کلاس کے اندر ہر جگہ اس بارے میں بات کیا کرتا ہوں. مگر انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی لڑکی اس کی شکار بنتی ہے. چلے اس کو گولیاں نہیں ماری جاتی، اس کو ہلاک نہیں کیا جاتا، پر اس کو جیتے جی مار ضرور دیا جاتا ہے. وہ اپنا جیون ساتھی نہیں چن سکتی، اس کو یہ حق نہیں ہے کیونکہ آپ کی جھوٹی انا اور آپ کی جھوٹی عزت سامنے آ جاتی ہے. یہ بے شرمی اور بے حیائی کو عزت کا نام دینا بند کریں خدا را. یہ جو لڑکی کو مارا ہے نا، یہ واقعات اور بھی ہوتے رہیں گے، یہ گھٹیا پنا اور بھی ہوتا رہے گا. اور مجھے نہیں پتا کہ اسٹیٹ کیا کر رہی ہے. شرم آنی چاہیے اسٹیٹ کو، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو شرم آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے. شرم سے مرنے کا ڈوب کے مرنے کا مقام ہے یہ. اس سے بدتر اور الفاظ میرے پاس ابھی اس وقت نہیں ہے، نہ میں لائیو ویڈیو پہ یہ باتیں بول سکتا ہوں، بٹ شرم آنی چاہیے. اسٹیٹ نیڈس ٹو ٹیک دیز تھنگس ویری سیریسلی. لاز چینج کریں، اپنا طریقہ کار چینج کریں، اسپیڈی جسٹس دیں، اور اپنا روب اور دبدبہ لوگوں پہ قائم کریں. صرف لوگ آپ سے اس لیے نہیں ڈریں کہ آپ آ جائیں گے رشوت لے کے چلے جائیں گے. لوگ اس لیے ڈریں کیونکہ اگر آپ اپنی پہ آ گئے تو ان کی اینٹ سینٹ بجا دیں گے اور ان کی نسلیں یاد رکھیں گی. لوگوں کو یہ ڈر ہونا چاہیے آپ سے، اور پھر اس چکر میں ہی چلو جرم نہ کریں اور یہ ظلم نہ کریں. میرے پاس اور الفاظ نہیں ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.